कैसे हैं आप लोग? इतने दिन हो गए मैंने एपिसोड नहीं दी, लेकिन आप लोगों ने भी पूछने की ज़हमत नहीं की। यार, मैं ना क्या कहूँ अब। इतना लिखती हूँ मेहनत करके, लेकिन जब आप लोग रिस्पॉन्स नहीं देते ना, तो फिर मेरा भी दिल नहीं करता। अभी तो मैंने स्टार्ट किया था, लेकिन अभी से ही नो रिस्पॉन्स देख के ना तो मैं तो डिसहार्ट हो गई हूँ। लाइक कुछ तो रिस्पॉन्स दिया करें ना आप लोग। इतने व्यूज़ होते हैं, लेकिन कोई भी कमेंट नहीं करता। आप मुझे इतना तो बताएं ना कि राइटिंग कैसी है, कैसी स्टोरी जा रही है, अच्छा लिख रही हूँ, एप्रिशिएट कर दें। वो नहीं कर सकते। जो मेरे मतलब अगर कुछ ख़राब कर रही हूँ तो वो तो बता दें, ताकि मुझे भी पता चले कि कैसा जा रहा है। आप लोगों को अच्छा लग रहा है, आप लोगों को नहीं अच्छा लग रहा। सो प्लीज़ अपना रिस्पॉन्स दिया करें, ताकि फिर मेरा भी कॉन्फिडेंस डेवलप हो ना, कि मुझे भी पता चले कि अच्छा मैं सही कर रही हूँ, अब मुझे इसी लाइन में जाना है। सो चलिए जी, थैंक यू। कमेंट कीजिएगा, लाइक कीजिएगा वीडियो को, और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा प्लीज़। ओके, चलिए अब एपिसोड की तरफ चलते हैं। इस्लामाबाद का मौसम आज सुबह से ही इंतहाई खौफनाक रुख इख्तियार कर चुका था। नवंबर के आखिर की वो ठंडी हवाएं अब एक हौलनाक तूफान में बदल चुकी थीं। आसमान पर काले स्याह बादलों का राज था और तेज तूफानी बारिश हवेली की खिड़कियों पर ताज़-ज़ैनी की तरह बरस रही थी। रह रहकर आसमान पर बिजली इस जोर से कड़कती कि पूरा शाह मैंशन लर्ज़ उठता। ऐसा लगता था जैसे कुदरत भी हवेली में आने वाले किसी बड़े तूफान का पता दे रही हो। शेर खान का दिया हुआ 24 घंटे का वक्त ख़त्म हो चुका था। हवेली के मरकज़ी हॉल में हैदर शाह, आज़म खान और रूहान शाह मौजूद थे, जिनके चेहरों पे शदीद तनाव और संजीदगी थी। आज़म का हाथ बार-बार अपने बाजू के ज़ख्म पर जा रहा था, लेकिन उसकी आंखों में पठानी हैरत की आग दहक रही थी। रूहान शाह हमेशा की तरह खामोश मगर एक चट्टान की तरह मज़बूत खड़ा था। उसकी काली आंखें किसी भी खतरे से निपटने के लिए तैयार थीं। अचानक हवेली के पोर्च में तेज़ ब्रेकों की आवाज़ आई। बारिश के शोर को चीरती हुई कई गाड़ियाँ आकर रुकीं। दाखिली दरवाज़ा एक झटके से खुला और शेर खान अपने साथ 15-20 मुसल्लह गार्ड्स और एक बूढ़े मौलवी साहब को लिए हॉल में दाखिल हुआ। उसके सफ़ेद लिबास पर बारिश के कतरे चमक रहे थे और चेहरे पर वही अकड़ और जबराना मुस्कुराहट थी। वक्त ख़त्म हुआ आज़म खान। शेर खान की गर्जदार आवाज़ हॉल में गूंजी। मैंने कहा था कि मैं अपनी अमानत इज़्ज़त से लेने आऊँगा, लेकिन तुम पठान की ज़बान नहीं समझे। मौलवी साहब को साथ लाओ। आज इसी वक्त रूही खान का निकाह मेरे साथ होगा और वो पेशावर जाएगी। शेर खान, अपनी बकवास बंद करो। पठान की गैरत इतनी सस्ती नहीं होती कि कोई भी आकर यहाँ आकर अपनी मर्ज़ी चलाए। आज़म खान आगे बढ़ा, उसकी आवाज़ में बारूद भरा था। हैदर शाह ने सख्त लहजे में कहा, शेर खान, ये शाह हवेली है, यहाँ ज़बरदस्ती निकाह का सोचना भी मत। रूहान शाह ने भी आगे बढ़कर शेर खान का रास्ता रोका। अगर एक कदम भी आगे बढ़ाया तो याद रखना, तुम्हारे ये 20 गार्ड्स भी तुम्हें यहाँ से सही सलामत बाहर नहीं ले जा सकेंगे। हॉल में दोनों तरफ से तल्ख़ बहस और फायरिंग का खतरा बढ़ता जा रहा था। उधर ऊपर कमरे में रूही का रो-रो कर बुरा हाल हो चुका था। बाहर कड़कती बिजली और नीचे शेर खान की आवाज़ें उसके दिल को दहला रही थीं। अलीज़े उसे अपने सीने से लगाए मुसलसल चुप करवाने की कोशिश कर रही थी। रूही के चेहरे की रंगत उड़ चुकी थी और उसकी सुनहरी आंखें सो चुकी थीं। अलीज़े, मेरी एक दफ़ा शाजी से बात करवा दो, प्लीज़ अलीज़े। रूही ने तड़पते हुए अलीज़े का हाथ पकड़ा। वो क्यों नहीं आ रहे? वो कहाँ हैं? मुझे बहुत डर लग रहा है अलीज़े। रूही की ये तड़प देखकर अलीज़े की अपनी आंखों से आंसू निकल आए। उसने फ़ौरन अपना मोबाइल निकाला और लंदन में मौजूद अपने सावी लाला का नंबर डायल किया। सावी आयशा, जो इस वक्त पाकिस्तान के एयरपोर्ट पर अभी उतरा था, उसने पहले ही बेल पर फ़ोन उठा लिया। हेलो अलीज़े, मैं पाकिस्तान पहुँच गया हूँ। क्या हुआ है वहाँ? ज़ाविया की आवाज़ में शदीद इज़्तिराब था। भाई, रूही की बात सुने, वो बहुत डरी हुई है। अलीज़े ने रोते हुए फ़ोन रूही के हाथ में थमा दिया।
شائستہ روحی نے جیسے ہی ساویار کا نام پکارا اس کی ہچکی بن گئی۔ وہ لالا کو مار دیں گے، وہ میرا زبردستی نکاح کروا رہا ہے۔ پلیز آ جائیں شاہ صاحب، میں آپ کے علاوہ کسی کی نہیں ہونا چاہتی، میں مر جاؤں گی شاہ صاحب۔ روحی کی انتہائی جذباتی اور بے بس باتیں فون کی دوسری طرف موجود شیر کے زخموں پر نمک کی طرح لگی۔ زاویہ شاہ نے جیسے ہی روحی کے منہ سے اپنے لیے یہ اقرار محبت اور طلب سنی، اس کی گہری نیلی آنکھیں خون خوار ہو گئیں۔ روحی میری جان، حوصلہ رکھو، تمہارا زاویہ شاہ آ رہا ہے۔ اس کائنات میں کسی مائی کے لال میں یہ ہمت نہیں کہ وہ میری امانت کو ہاتھ بھی لگا سکے۔ میں بس حویلی کے گیٹ پر ہوں۔ نیچے ہال میں شیر خان نے اپنے گارڈز کو اشارہ کیا، مولوی صاحب نکاح شروع کریں، لڑکی کی اجازت کی ضرورت نہیں ہے۔ اسی لمحے آسمان پر بجلی اتنی زور سے کڑکی کہ لاؤنج کا بڑا فانوس ہل اٹھا اور حویلی کا بڑا داخلی دروازہ ایک زوردار دھماکے سے کھلا۔ باہر طوفانی بارش کا پانی ہال کے اندر تک آیا اور اس تیز ہوا اور اندھیرے کے درمیان بلیک لیدر جیکٹ پہنے بارش کے پانی سے شراب اور غصے سے بپھرا ہوا زاویہ شاہ ہال کے اندر داخل ہوا۔ اس کی آمد اتنی جاندار اور ہولناک تھی کہ ہال میں موجود ہر شخص، یہاں تک کہ شیر خان کے گارڈز بھی پیچھے ہٹ گئے۔ زاویہ کے ماتھے پر گیلے سنہرے بال بکھرے ہوئے تھے اور اس کی نیلی آنکھیں اس وقت کسی جلاد کی طرح چمک رہی تھیں۔ شیر خان نے چونک کر اسے دیکھا۔ کون ہو تم؟ اور ہمارے معاملے میں پڑنے کی جرأت کیسے کی؟ زاویہ شاہ بڑے بڑے ڈگ بھرتا ہوا آگے بڑھا۔ اس نے کسی کی پرواہ کیے بغیر بجلی کسی تیزی سے آگے بڑھ کر شیر خان کا گریبان اپنے مضبوط ہاتھوں میں جکڑ لیا اور اسے اپنی طرف کھینچتے ہوئے اتنی وحشیانہ اور باروب آواز میں گرجا کہ پورے ہال میں سناٹا چھا گیا۔ وہ مسز زاویہ شاہ ہے۔ زاویہ کے یہ گرج سن کر ہال میں موجود حیدر شاہ، اعظم خان، روحان شاہ اور اوپر سیڑھیوں پر کھڑی روحی اور علیزہ سب کے سب بری طرح شاکڈ رہ گئے۔ کسی کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ زاویہ یہ کہے گا۔ زاویہ نے شیر خان کے گریبان پر اپنی گرفت اور مضبوط کی۔ اس کا چہرہ شیر خان کے بالکل قریب تھا۔ اور دوبارہ اس کا نام بھی اپنی گندی زبان سے مت لینا ورنہ زبان کاٹ کے ہاتھ میں پکڑا دوں گا۔ زبردستی نکاح کا شوق ہے تمہیں؟ وہ پہلے سے نکاح میں ہے میرے۔ شیر خان نے غصے سے اپنا گریبان چھڑانے کی کوشش کی۔ اس کا چہرہ بھی غصے سے لال ہو چکا تھا۔ جھوٹ بک رہے ہو تم۔ اگر وہ تمہاری بیوی ہے تو ثبوت کہاں ہے؟ پٹھان بغیر ثبوت کے کسی کی بات پر یقین نہیں کرتے۔ زاویہ شاہ نے ایک سرد اور فاتحانہ مسکراہٹ کے ساتھ اپنا ہاتھ پیچھے کیا۔ اس نے اپنی جیکٹ کی اندرونی جیب سے ایک فولڈ ہوا سرکاری کاغذ نکالا اور پوری طاقت سے شیر خان کے منہ پر مارا۔ یہ لو ثبوت، یہ ہمارا رجسٹرڈ نکاح نامہ ہے جو میں نے لندن میں جانے سے پہلے ہی قانونی طور پر اعظم لالا کی اجازت سے بنوایا تھا۔ اب بولو شیر خان، کیا اب بھی تمہیں مولوی صاحب کی ضرورت ہے؟ شیر خان نے کانپتے ہاتھوں سے وہ نکاح نامہ کھولا۔ اس پر روحی خان اور زاویہ شاہ کے دستخط اور سرکاری مہر صاف لگ رہی تھی۔ شیر خان کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ اس کا سارا غرور، اس کا اکڑ پن ایک ہی جھٹکے میں مٹی میں مل چکا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ وہ قانونی اور خاندانی دونوں لحاظ سے ہار چکا ہے۔ اس نے غصے سے نکاح نامہ ٹیبل پر پٹکا، اپنی چادر درست کی اور زاویہ شاہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر ایک آخری خطرناک اور سسپینس سے بھرپور دھمکی دی۔ یہ سب ابھی ختم نہیں ہوا شاہ صاحب۔ شیر خان اپنی ہار اتنی آسانی سے تسلیم نہیں کرتا۔ روحی خان بھلے تمہاری بیوی بن گئی ہو، لیکن خان والا کی دشمنی کا یہ حساب میں ضرور پورا کروں گا۔ وہ غصے سے اپنے گارڈز اور مولوی صاحب کو ساتھ لیے طوفانی بارش کے درمیان حویلی سے باہر نکل کر گاڑیوں میں بیٹھ کر چلا گیا۔ ہال میں اس وقت شدید خاموشی تھی۔ طوفان تھم چکا تھا، لیکن روحی اور زاویہ کی زندگی کا یہ نیا اور ابدی اسیر عشق کا سفر اب باقاعدہ سب کے سامنے آ چکا تھا۔ جی، میں نے بہت فاسٹ ریڈ کی ہے ایپیسوڈ۔ کیسی لگی آپ لوگوں کو؟ یار پلیز رسپانس دیا کریں، ریکویسٹ ہے آپ لوگوں سے کہ رسپانس دیا کریں۔ انشاءاللہ پھر میں لائیو آنے کا بھی کوئی ایک ڈے سلیکٹ کروں گی جس میں پھر آپ لوگوں سے گپ شپ بھی ہوا کرے گی۔ اور مائنڈ نہیں کیجیے گا کیونکہ مجھے آپ لوگوں کی سپورٹ کی بہت ضرورت ہے۔ آپ لوگ مجھے سپورٹ کریں گے تو اور مزے کی جو ہے وہ سٹوریز آپ تک پہنچاؤں گی میں۔ پہلے میں لکھتی تھی
लेकिन कभी मैंने ये नहीं सोचा था कि यूट्यूब पे पोस्ट कर दूँ, वो तो ऐसे ही मेरी फ्रेंड्स ने मुझे कहा। एक दिन उन्होंने मतलब मेरा जो है वो स्टोरी पढ़ी, तो उन्होंने मुझे कहा कि आपको मतलब पोस्ट भी करनी चाहिए। तो बस फिर मैंने थोड़ा सोचा और फिर यूट्यूब पे पोस्ट स्टार्ट कर दी मैंने पोस्टिंग। लेकिन अब आप लोगों का रिस्पॉन्स देख के मेरा फिर से दिल कर रहा है कि छोड़ दूँ यार, शायद अच्छा नहीं लिखती मैं, आप लोगों को पसंद नहीं आता, क्या पता नहीं मसला है। अपना रिस्पॉन्स शो किया करें यार। अब बार-बार यार बोल रही हूँ। इट्स माय हैबिट। हर बात, हर हर नाम के साथ ना यार तो लगाना ही होता है। अम्मी यार, लाला यार, पिला यार, हर बात के साथ लगाना होता है। सो डोंट माइंड अगर आप लोगों को पता नहीं क्या-क्या बोल रही हूँ मैं। चलिए जी, ओके अल्लाह हाफ़िज़। एपिसोड कैसी लगी मुझे कमेंट्स में बताइएगा।